Welcome back, ladies and gentlemen. You are tuned into ARY Digital. मैं हूँ आपकी मेज़बान उरूज सईद. We are in conversation with उस्ताद नुमान अली खान. बात कर रहे हैं हम इनकी लाइफ और इनकी ट्रेनिंग के बारे में. ब्रदर नुमान, हम जानना चाहेंगे आपके इंस्टीट्यूट के बारे में, बैना के बारे में कुछ बताइए. What are the kind of courses offered over here? And I understand there's a new project also about बैना team. इसके बारे में कुछ बताइए. चलें, ठीक है, इंशाल्लाह. बैना का मकसद ये था कि मैं जो कोशिश अपने तौर पे इंडिविजुअली कर रहा हूँ उसको इंस्टीट्यूशनलाइज किया जाए. दो चीज़ें आसान की जाएँ हर मुसलमान पे. इवेंचुअली मेरा मिशन है दुनिया में कहीं भी मुसलमान हो उसके लिए अरबी सीखना और कुरान सीखना आसान हो जाए, और उसको अरबी समझना और कुरान को समझना आसान हो जाए, और वो इस तरह आसान हो कि वो अपने स्केड्यूल पे अपनी मसरूफियात समेत कुरान को समझ सके और उसकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाए अरबी सीखना और कुरान सीखना बग़ैर सारी लाइफ छोड़ के कहीं जाने के. ये मकसद था इंस्टीट्यूट का. तो जब मैंने शुरू की तो मैंने शॉर्ट कोर्सेज शुरू किए यहाँ अमेरिका में. 10-10 दिन के मेरे अरबी के क्रैश कोर्स होते थे. जो भी मैं हाथ उठाता था जुमे के खुतबे के बाद, तुम में से कौन है जो कुरान पढ़ता है और समझ नहीं आता उसे, और उसको ख्वाहिश है कि समझ आता हो, हाथ उठा लो. उठा लिया. अच्छा, तुम मुझे 10 दिन दे दो, 10 रातें दे दो, I'll get you started with Arabic. फिर तुम उसके बाद दिन के 10 मिनट 20 मिनट अगर निकाल सकते हो तो वो काफ़ी है, आ जाएगी. अव्वलुल गैथ क़तर सुम्मा यनहमिर, अरबी में कहते हैं पहली चीज़ होती है वो कतरा होता है, फिर बारिश देर से ज़ोर से गिरती है, राइट. तो बस शुरुआत तो कर लो. तो मैंने वो 10 दिन का कोर्स मैंने तकरीबन 150 दफ़ा पढ़ाया है अमेरिका में. 150 डिफरेंट मसाजिद, सिटीज़, कम्युनिटीज़ में जाके तकरीबन 15-20 हज़ार लोग जो हैं वो उस कोर्स को फ़िज़िकली मैंने जाके पढ़ाए हैं. और उसके बाद फिर ये तो अरबी की साइड थी. फिर मैं चाहता था कि कुरान के बारे में भी कुछ किया जाए बैना के थ्रू. तो मैंने एक सेमिनार डेवलप किया, डिवाइन स्पीच. उसका पूरा मकसद ही यही था कि लेट मी शो यू व्हाट मेक्स कुरान ब्यूटीफुल. और मेरा टारगेट था कॉलेज स्टूडेंट्स, वर्किंग प्रोफेशनल्स, यानी इट्स नॉट अ ट्रेडिशनल कोर्स, इट्स अ लिटरेचर कोर्स. तो वो मैंने तकरीबन 70 दफ़ा पढ़ाया अल्हम्दुलिल्लाह. और जहाँ तक मेरा इल्म है, मेरे सामने तकरीबन 15 लोगों ने इस्लाम कबूल किया प्रोग्राम के अंदर दौरान ही अल्हम्दुलिल्लाह, दैट आई नो ऑफ इन द यूएस. रिसेंटली मैंने लंदन में भी जाके वो कोर्स किया था. लेकिन अब क्योंकि हमने पूरा इंस्टीट्यूट काफ़ी ग्रो होती रही अल्हम्दुलिल्लाह, पूरा फुल टाइम प्रोग्राम है. 9 महीने का यहाँ पर अरबी का और कुरान का कोर्स है जो यहाँ डैलस में हो रहा है. उसमें मैं 60 स्टूडेंट साल के लेता हूँ, और मैं हैरान हूँ कि 60 स्टूडेंट आ जाते हैं. दूसरा साल फुल है, अब तीसरा भी फुल हो गया है जो सितंबर में शुरू होगा इंशाल्लाह. 2 ग्रेजुएशंस हो चुकी हैं. और मकसद उसका ये था कि बाहर अब्रॉड जाने के बजाय यहीं कॉलेज यानी हाई स्कूल ख़त्म करो और कॉलेज शुरू करने से पहले मुझे 9 महीने दे दो. I'll give you Arabic and I'll give you Quran as much as I can. तो 9 महीने का कोर्स है. 4 महीने बाद मैं इंग्लिश में बातें नहीं करता. अतहद्दस बिल अरबिया फ़क़त, अरबी में बात करता हूँ सिर्फ स्टूडेंट से, और बाकी सारी फैकल्टी और स्टाफ भी अरबी में उसको ट्रेन करते हैं उनको. तो वो फुल टाइम कोर्स है, वो ख़ास लोगों के लिए. फिर ये आखिरी प्रोजेक्ट जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है, उसका नाम है बैना TV. उसकी वेबसाइट है बैना.tv. उसका मकसद ये था कि मैं इंटरनेट पर इंशाअल्लाह दुनिया की सबसे बड़ी कुरान एंड अरबिक स्टडीज़ लाइब्रेरी बनाऊँ, वीडियो लाइब्रेरी. जो कोई चाहता है अपने बच्चों को दर्स कुरान देना, वो जाके बैना TV पे जाए और सूरा चूज़ करे, और मैं दर्स दे रहा हूँ वहाँ पे, वो दर्स लगा लें और अपने लिए भी फ़ायदा उठा लें, बच्चों के लिए भी. मैं अपनी बेटी को 10-15 मिनट अरबी रोज़ पढ़ाता हूँ. मैंने घर में स्टूडियो बनाया हुआ है, उसको मैं 15 मिनट अरबी पढ़ाता हूँ, और मैंने रिकॉर्ड करता हूँ वो तमाम हलक़ात उसके साथ में. तो जैसे जैसे वो एडवांस हो रही है ख़ुद, उसकी अब छोटी बहन भी साथ लग गई है, जैसे जैसे वो एडवांस हो रही है मैं चाहता हूँ मेरे साथ दुनिया भी एडवांस हो. तो वो तमाम एपिसोड्स मैंने बैना TV पे डाले हुए हैं एक के बाद एक, और जैसे जैसे वो प्रोग्रेस होगी वो भी प्रोग्रेस होते जाएंगे इंशाल्लाह. और मैं उसको कोई ख़ास प्रेशर नहीं देता, ना मैं उसको उसके बाहर कोई तरबियत देता हूँ, ट्रेनिंग देता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो लोग अपनी तरबियत हासिल करेंगे वो नेचुरल हो उसकी तरह ही. जो मटीरियल मैं उसको दे रहा हूँ वो लोग खुद भी लें, अपने बच्चों को भी दें. और क्या चीज़ है 10 मिनट 15 मिनट. और मेरी उम्मीद ये है कि इसके थ्रू इंशाल्लाह एक मल्टीमीडिया करिकुलम भी बन जाएगा. स्कूल्स इस्तेमाल कर सकते हैं, होम स्कूलर्स इस्तेमाल कर सकते हैं, लोग अपने घरों में अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं इंशाल्लाह ताला. और फिर उसका लॉन्ग टर्म मकसद ये है कि अगर सब्सक्रिप्शंस इनफ हो गई, काफ़ी हो गई, तो मैं चाहता हूँ कि मैं स्पॉन्सर करूँ यंग लड़कों लड़कियों को जो बैचलर्स मास्टर्स कर चुके हैं, कि मैं उनकी PhD इन कुरानिक स्टडीज़ मैं स्पॉन्सर करूँ. आई सेंड देम टू डू रेलेवेंट कुरानिक स्टडीज़. मैं चाहता हूँ कि डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाई जाएँ कुरान पर इन इंग्लिश एंड अदर लैंग्वेजेस. अहले किताब पर डॉक्यूमेंट्री बने, कुरान एंड वायलेंस, द कंट्रोवर्शियल सब्जेक्ट्स, यू नो, शरीयत पर डॉक्यूमेंट्री बने,
ناسخ اور منسوخ پر بنے, قرآن کی حفاظت پر بنے, اور میں چاہتا ہوں کہ وہ چیزیں بھی لائبریری میں ایڈ ہوتی جائیں تاکہ وہ لیکچرز ہی نہ ہوں, صرف ٹاک شوز بھی ہوں, ڈاکیومنٹریز بھی ہوں, اور ایک like universal global resource is created, you know, that benefits Muslims for generations to come, inshallah. So that's the intention. MashaAllah, Brother Numan, taqabbal Allah, inshallah, may Allah accept this service from you. اب ہمیں یہ بتائیے آپ کے جو forthcoming lecture series ہیں on the beautiful story of سورہ یوسف, ہمارے ویوز کو کچھ اس کے بارے میں بتائیے. ہاں, سورہ یوسف ماشاءاللہ قرآن کی واحد صورت ہے جو شروع سے آخر تک ایک ہی کہانی سے متعلق ہے اور بہت مشہور ہے اس وجہ سے, اور سٹوری کہانی اپنے طور پہ بہت زبردست ہے, بہت عظیم ہے, لیکن جس چیز پہ لوگوں کا دھیان نہیں گیا, اللہ تعالیٰ نے نہ صرف یہ کہانی سنائی ہے, کیسے سنائی ہے اور سنانے کے طریقے میں کیا خوبصورتی ہے. جب میں نے یہ درس دیا تھا اپنے کیمپس پر, یہ ریکارڈنگ انشاءاللہ ایئر ہوگی, میں نے اسٹوڈنٹ سے شروع میں ہی کہا تھا کہ تم لوگ جو سائیکالوجی پڑھ رہے ہو نا, یا پی ایچ ڈی کرو گے سائیکالوجی میں ایونچولی, اس صورت کو مت بھولنا. It has such incredible lessons for families, for parents, for children, for people in trouble, مریض کے لیے, جو دکھدار ہوں ان کے لیے, جو ڈپریشن میں ہوں ان کے لیے. اتنی زبردست حکمتیں ہیں صورت کے اندر, اور اتنی خوبصورتی ہے صورت کے اندر. اور ینگ لڑکوں کے لیے جو اب اس سوسائٹی میں کتنی بے حیائی ہے, فحشا ہے, اس کا مقابلہ کرنے کے لیے اس میں اتنی زبردست حکمتیں اور اتنی زبردست احکام ہیں, اور واقعی خزانے ہیں جو نکالے جانے چاہیے آسان زبان میں. تو یہ میں نے کوشش کی تھی کرنے کی, الحمدللہ. تو I'm very excited, I'm very happy. My children love the series. They watch it, alhamdulillah. So I'm hoping inshallah you guys and your children watch it too. Inshallah. رمضان کی مناسبت سے کچھ کہنا چاہیں گے, last few words? Sure. رمضان سے میں کیا کچھ نہیں کہوں رمضان کی مناسبت سے. بس اگر ایک بات کہہ سکوں تو وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو رمضان کے احکام نازل کیے ہیں قرآن میں, وہ صرف ایک جگہ ہیں, بقرہ میں, اور کہیں نہیں ہے. اور وہ 6 آیات کا جو مجموعہ ہے اس میں ایک بہت گہری بات کہی ہے انہوں نے, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب. رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے اور کہا ہے کہ اگر آپ کو میرے بارے میں, آپ سے میرے بارے میں اگر میرے بندے پوچھیں تو اس کے بعد کہا ہے فَإِنِّي قَرِيب, تو میں قریب ہوں, بے شک میں قریب ہوں. توقع ہوتی ہے لینگویج میں, لنگوسٹکس میں, اگر آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو ان کو بتا دیں کہ میں قریب ہوں, تو وہ ان کو بتا دیں والا جو حصہ ہے نا وہ نہیں ہے. مقصد یہ ہے کہ اگر انہوں نے رسول سے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ تعالیٰ کو اتنی جلدی ہے کہ انہوں نے خود ہی جواب دے دیا. یہ بھی نہیں کہا رسول کو کہ آپ جواب دے دیں, خود ہی کہہ دیا میں قریب ہوں. اور دوسری بات یہ کہ اذا سألک, جب پوچھیں. اب جب پوچھیں اور اگر پوچھیں میں کیا فرق ہے؟ اگر پوچھیں ممکن ہے پوچھیں گے, ممکن نہیں پوچھیں گے میرے بارے میں, ممکن ہے دعا کریں گے, ممکن نہیں کریں گے. لیکن جب اذا کہہ دیا عربی میں, مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو انتظار ہے, کب پوچھو گے, کب دعا کرو گے, یہ مہینہ ہے دعا کرنے کا. اذا سألک عبادی. اور یہ مت سوچو کہ پہلے بڑے گناہ کر لیے, کوئی نہیں سنے گا اللہ سبحانہ وتعالیٰ, یہ تو اب تو عمر اس کی جو فرصت تھی وہ گزر گئی, جو اپرچونیٹی تھی وہ گزر گئی, وہ دن گئے, اب تو ہم گئے گزرے ہیں. نہیں, ایسی کوئی بات ہے نہیں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان. یہ آخری بات میں اگر کہہ دوں کہ اگر آپ کو کسی اہم شخصیت سے ملنا ہو تو اپوائنٹمنٹ لینی پڑتی ہے, ٹھیک ہے نا, اور آپ اپنے اسکیجول پہ نہیں مل سکتے, ان کے اسکیجول پہ آپ کو ملنا پڑتا ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرما دیا اجیب دعوت الداعی اذا دعان, میں دعا کرنے والے کی دعا کا کسی بھی وقت وہ دعا کرے میں جواب دوں گا. تم کال تو کرو, I'll be ready for you. اور اللہ تعالیٰ سے اہم کون ہوگا؟ کسی اور شخصیت کو آپ دیکھ لیں, کسی اور جاندار کو آپ دیکھ لیں جس سے آپ کہیں اس کی اہمیت ہے, اور وہ آپ کے اسکیجول پر جواب نہیں دے گا. اللہ تعالیٰ نے یہ آفر دیا رمضان میں ہمیں. تو رمضان دعا کا مہینہ ہے. انسان اپنے بارے میں, اپنے گریبان میں جھانکے, مجھ میں کیا کمزوریاں ہیں, کیا سستیاں ہیں, کیا غصے کا مسئلہ ہے, کیا ڈپریشن ہے. میں اللہ تعالیٰ سے کن چیزوں سے جو ہے میں نجات پانا چاہتا ہوں, اپنے آپ کو بہتر انسان بنانا چاہتا ہوں, ان چیزوں پہ بھرپور دعا کرے. اپنی فیملی کے لیے دعا کرے, اپنے بچوں کے لیے, والدین کے لیے دعا کرے. یہ دعا کا مہینہ ہے. اور اس کے بارے میں جو میں تو گھنٹوں ایسی آیت پہ بات کر لوں, لیکن جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں انکریج کیا ہے نا, وہ ایسی چیز ہے کہ اس کا فائدہ نہ اٹھانے والا انسان جو ہے وہ بہت ہی بدقسمت ہے.
تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اس مہینے میں بھرپور دعا کریں. آمین یا رب العالمین. اور برادر مان بہت کم ٹائم پڑ گیا, افسوس ہے مجھے, اینڈ وی ووڈ ہیو لائک ٹو ٹاک ٹو یو نو اباؤٹ سو مچ مور, بٹ وی آر انفارچونیٹلی آؤٹ آف ٹائم. بٹ برادر مان, دس ہیز بین این immense pleasure and a great honor. Thank you so much for talking to us. I'm very grateful to Airwide Digital for this opportunity, and inshallah ta'ala Muslims will benefit from the program. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, انشاءاللہ کل سے آپ سن پائیں گے ARY ڈیجیٹل پر 10 PM ایسٹرن اسٹینڈرڈ ٹائم, 10 to 10:30, اینڈ دس از دا لیکچرز آف استاد نعمان علی خان آن سورہ یوسف. انشاءاللہ کل سے ہمیں اجازت دیجیے. میں ہوں آپ کی میزبان عروج سعید. بہت بہت شکریہ سننے کا. اپنی دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.